पाक फौज का भारतीय आर्मी चीफ के इश्तियाल अंगेज बयान पर शदीद रद्द अमल। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर कहते हैं, भारतीय आर्मी चीफ का बयान और लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की दरअंदाजी की तैयारियां साजिश है। भारत ये सब कुछ मुतनाज़ शहरियत बिल के खिलाफ मुजाहिरों से तवज्जो हटाने के लिए कर रहा है। भारतीय अंदरूनी अफरा तफरी की सूरत हाल से दुनिया की तवज्जो हटाना चाहता है। पाकिस्तान भारत के किसी भी मिस एडवेंचर का भरपूर और मौसर जवाब देगा। आर्मी चीफ का बयान इंतहाई गैर जिम्मेदाराना है। भारत ने LOC पर लगी बाढ़ को 5 जगह से काट दिया। भारत के इरादे दुरुस्त नहीं लगते। क्या कोई नया मिस एडवेंचर होने जा रहा है? हमें तशवीश है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का बयान, कहा भारत के अज़ाइम को भांपते हुए सलामती कौंसिल के सदर को खत इरसाल कर दिया। भारत NRC कानून पर एहतजाज से तवज्जो हटाने के लिए नया नाटक रचा सकता है। मोदी सरकार जान ले, हम पुरअमन लोग हैं, लेकिन 27 फरवरी को मत भूलिएगा। हमले की किसी भी कोशिश का बरवक्त और मुनासिब जवाब दिया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत के मुस्तकबिल से मुताल्लिक खुशवंत सिंह के अल्फाज ट्वीट कर दिए। वज़ीर आज़म ने कहा, खुशवंत सिंह ने देख लिया था कि नस्ली तखाफुर के नजरिए के साथ भारत किस राह पर चल निकला। खुशवंत सिंह ने आर्टिकल में कहा था कि भारत में नस्ली बालादस्ती का नजरिया सर उठा रहा है। हर फास्ट हुकूमत को बंदूक बरदारों और गिरोहों की जरूरत होती है। नफरत पर मबनी तहरीक सिर्फ खौफ और तनाज़ा पैदा करके बरकरार रखी जा सकती है। संगीन गद्दारी केस में साबिक सदर और अफवाज पाकिस्तान के साबिक सरबराह जनरल रिटायर परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत का तफसीली फैसला कुछ देर बाद जारी किया जाएगा। खुसूसी अदालत ने 2-1 की अक्सरियत से मुख्तसर फैसला मंगल को सुनाया था। कुछ लोगों की मेरे खिलाफ जाती अदावत की वजह से इस केस को टेकअप किया गया और सुना गया, और ये एक फर्द वाहिद को टारगेट किया गया, और उन लोगों ने टारगेट किया जो ऊंचे ओहदों पे फाइज हैं और अपने ओहदे की गलत इस्तेमाल करते हैं। खुसूसी अदालत ने दिफा का हक दिए बगैर सजाए मौत सुना दी। फैसला मशकूक है जिसमें फर्द वाहिद को हदफ बनाया गया। साबिक सदर जनरल रिटायर परवेज मुशर्रफ का वीडियो बयान, कहा तहकीकाती कमेटी को बयान देने की पेशकश को भी मुस्तरद कर दिया। ऐसे फैसले की पहले कोई मिसाल नहीं मिलती। आइंदा का लाहे अमल वकला से मशावरत के बाद तय किया जाएगा। खिदमात पर याद रखने पर अफवाज पाकिस्तान और अवाम से इजहार तशक्कुर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अदलिया मुखालिफ मुतनाज़ा तकरीर पर वज़ीर आज़म के खिलाफ तौहीन अदालत की नजरसानी दरख्वास्त भी खारिज कर दी। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए, तौहीन अदालत सिर्फ मुताल्लिका फर्द और अदालत के दरमियान होती है। जो कोई कुछ कह रहा है उसे कहने दे, मुंतखब नुमाइंदों को उसमें क्यों घसीटा जाए। लोग बहुत कुछ कहते हैं, क्या उससे अदलिया कमजोर होती है? एहतसाब अदालत के जज की अदम मौजूदगी के बायस खुर्शीद शाह की रिहाई और रेफरेंस की मंजूर का मामला कल तक के लिए मुलतवी। नायब ने खुर्शीद शाह के खिलाफ 1 अरब 24 करोड़ रुपए का रेफरेंस एहतसाब अदालत में दायर कर दिया। रेफरेंस में खुर्शीद शाह, उनकी दोनों बेगमात, दोनों बेटे और भतीजे सूबाई वजीर अवैस कादिर शाह समेत 18 मुल्जिमान नामजद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी बार उमैर बलोच के खिलाफ तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस वापस ले लिया। चीफ जस्टिस ने उमैर बलोच और बार मेंबरान के पेश होने पर नोटिस वापस लिया। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए, ये अदालत तौहीन अदालत में सजा सुनाने पर यकीन नहीं रखती। बड़े दुख से शो कॉज नोटिस जारी किया। बार मजबूत होगी तो बेंच मजबूत होगा। मुझे यकीन है कि ये बार अदलिया की आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। इस सूरत हाल से तीसरी कुव्वत को फायदा नहीं उठाने देंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने हड़ताल की कॉल वापस ले ली।
ٹانک میں دستی بم حملے میں زخمی SHO عنایت اللہ زخم کتاب نہ لاتے ہوئے چل بسا 3 روز قبل دہشت گردوں نے پولیس موبائل وین پر دستی حملہ کیا تھا۔ SHO سمیت 7 پولیس اہلکار زخمی ہوئے تھے۔ پولیس کی فائرنگ سے ایک حملہ آور مارا گیا تھا۔ مقتول کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ قومی بچت پروگرام کے عملے کی مبینہ نااہلی، کراچی کی معذور بزرگ خاتون در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ ایک ٹانک سے معذور 85 سالہ بیوہ قمر سلطانہ اپنی فریاد لے کر سندھ ہائی کورٹ پہنچ گئیں۔ کہا ماہانہ 30,000 روپے منافع ملتا تھا، اب گھر چلانے کے پیسے بھی نہیں دیے جا رہے، ٹیکس بھی بہت زیادہ کٹتا ہے۔ عدالتی عملے نے خاتون کو نیشنل بینک سے رجوع کرنے کی ہدایت کر دی۔ بلتستان میں شدید برفباری، نظام زندگی درہم برہم۔ بلامک میں 6 انچ برف پڑ چکی۔ گلتری، کھرمنگ، گھانچے اور شرکئی کے کئی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع۔ پنجاب اور بالائی سندھ شدید دھند کی لپیٹ میں۔ دھند کے باعث PIA کا فلائٹ آپریشن اور ٹرینوں کا شیڈیول متاثر۔ کراچی میں ابر چھائے ہوئے سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ کم سے کم درجہ حرارت 13 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ سیشن عدالت لاہور میں پیشی پر آئے فریقین کے درمیان جھگڑا، فریقین کی کرسیوں سے حملے میں 3 افراد زخمی ہو گئے۔ تنگوانی میں کتوں کے کاٹنے کے واقعات کو نہ روکا جا سکا، مزید 10 افراد سرگزیدگی کا شکار ہو گئے۔ 18 روز میں 200 افراد سرگزیدگی کا شکار ہوئے۔ ٹانک میں دستی بم حملے میں زخمی SHO عنایت اللہ زخم کتاب نہ لاتے ہوئے چل بسا 3 روز قبل دہشت گردوں نے پولیس موبائل وین پر دستی حملہ کیا تھا۔ SHO سمیت 7 پولیس اہلکار زخمی ہوئے تھے۔ پولیس کی فائرنگ سے ایک حملہ آور مارا گیا تھا۔ مقتول کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ قومی بچت پروگرام کے عملے کی مبینہ نااہلی، کراچی کی معذور بزرگ خاتون در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ ایک ٹانک سے معذور 85 سالہ بیوہ قمر سلطانہ اپنی فریاد لے کر سندھ ہائی کورٹ پہنچ گئیں۔ کہا ماہانہ 30,000 روپے منافع ملتا تھا، اب گھر چلانے کے پیسے بھی نہیں دیے جا رہے، ٹیکس بھی بہت زیادہ کٹتا ہے۔ عدالتی عملے نے خاتون کو نیشنل بینک سے رجوع کرنے کی ہدایت کر دی۔ بلتستان میں شدید برفباری، نظام زندگی درہم برہم۔ بلامک میں 6 انچ برف پڑ چکی۔ گلتری، کھرمنگ، گھانچے اور شرکئی کے کئی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع۔ پنجاب اور بالائی سندھ شدید دھند کی لپیٹ میں۔ دھند کے باعث PIA کا فلائٹ آپریشن اور ٹرینوں کا شیڈیول متاثر۔ کراچی میں ابر چھائے ہوئے سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ کم سے کم درجہ حرارت 13 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ سیشن عدالت لاہور میں پیشی پر آئے فریقین کے درمیان جھگڑا، فریقین کی کرسیوں سے حملے میں 3 افراد زخمی ہو گئے۔ تنگوانی میں کتوں کے کاٹنے کے واقعات کو نہ روکا جا سکا، مزید 10 افراد سرگزیدگی کا شکار ہو گئے۔ 18 روز میں 200 افراد سرگزیدگی کا شکار ہوئے۔ غداری کیس کی سماعت کرنے والی خصوصی عدالت اب سے کچھ ہی دیر میں سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو سزائے موت سنانے کا تفصیلی فیصلہ جاری کرے گی۔ خصوصی عدالت نے 17 دسمبر کو سماعت کے بعد سابق صدر پرویز مشرف کو سنگین غداری کیس میں سزائے موت کا حکم سنایا تھا۔ مختصر فیصلے میں کہا گیا کہ پرویز مشرف نے 3 نومبر 2007 کو آئین پامال کیا اور ان پر آئین کے آرٹیکل 6 کو توڑنے کا جرم ثابت ہوتا ہے، جس پر انہیں سزائے موت کا حکم دیا گیا خصوصی عدالت کی جانب سے۔ سنگین غداری کیس کا معاملہ تھا جس میں خصوصی عدالت نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے خلاف یہ فیصلہ سنایا تھا اور منگل کے روز مختصر فیصلہ جاری کیا تھا، لیکن آج کچھ ہی دیر میں تفصیلی فیصلہ جاری کرے گی یہی خصوصی عدالت۔ خصوصی عدالت نے
17 दिसंबर को साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत का हुक्म सुनाया था और मुख्तसर फैसले में परवेज मुशर्रफ को 3 नवंबर 2007 में आइन की पामाली का जुर्म करार दिया था, जिसके बाद उन्हें सजाए मौत का हुक्म दिया गया था। 17 दिसंबर को ये मुख्तसर फैसला आया था और आज तफसीली फैसला आपसे कुछ ही देर में खुसूसी अदालत सुनाएगी। इस वक्त हमारे साथ हैं साकिब अब्बासी, उनसे मजीद इस बारे में बात करेंगे। साकिब, आज खुसूसी अदालत अपना तफसीली फैसला जारी करेगी साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के